अस्सलाम वालेकुम। हम तरीक़ा दबोद के सिलसिले में नासिख के रंग से मुतासिर शुरा और उनके शागिर्दों का जिक्र कर रहे हैं। आज हमारे पास पहला नाम है कलब हुसैन खान नादिर। कलब हुसैन खान नादिर के दादा मिर्ज़ा मोहम्मद तकी नादिर शाह के दरबार से वाबस्ता थे, लेकिन जब नादिर शाह ने इनके भाई मिर्ज़ा मोहम्मद शफ़ी को मार डाला तो ये हिंदुस्तान आए, सफदर जंग से मिले, उसने जागीर दी और ये बनारस में मुकीम हुए। मिर्ज़ा तकी के बेटे कलब अली ख़ान, उनके दो बेटे थे, कलब हसन खान और कलब हुसैन खान। कलब हुसैन खान बाकायदा तालीम उन्होंने हासिल की, मजहबी उलूम पर भी अच्छी नज़र थी। तकरीबन 1824 से 1826 ईस्वी के दौरान वो नायब तहसीलदार के ओहदे पर इलाहाबाद में तैनात हुए। इसी अरसे में इन्होंने एक अहम अदबी काम भी सर अंजाम दिया। इन्होंने इलाहाबाद के शोरा का तस्करा मुरतब किया शौकत नादरी के नाम से। 1834 से 1835 ईस्वी में वो डिप्टी कलेक्टर के ओहदे पर गाज़ीपुर में तैनात हुए। इसके बाद इनकी मुख्तलिफ मकामात पर तकर्रिया और तबादले होते रहे, यहाँ तक कि 1856 ईस्वी में वो मुलाजमत से सुबकदोश हुए। बाद 1878 ईस्वी में फतेहगढ़ में इनका इंतकाल हुआ। अदबी खिदमात अगर देखें तो सबसे अहम तसनीफ़ तस्करा शौकत नादरी साल तालीफ 1831 ईस्वी 172 उर्दू व फ़ारसी शुरा का तस्करा है। इलाहाबाद में ये लिखा, फ़ारसी ज़बान में लिखा। इसका उर्दू तर्जुमा शौकत नादरी के नाम से डॉक्टर अब्दुल सलाम ने किया और 1984 में इसको शाया कर दिया। इसके बाद खुलासा कवानीन माल, इसका साल तालीफ 1831 है। ये 1848 में असदुल अखबार अकबर अब्बास से शाया हुई। नादिर ने 1848 तक अंग्रेज़ी कवानीन माल का खुलासा अपनी औलाद की तालीम के लिए इसमें लिखा, जो कि सर रिश्तमाल में मुलाजिम थे। इसके बाद फ़ज़ाइल शोहदा, ये इसका तारीख़ी नाम है। साल तालीफ 1846 ईस्वी है। इसमें शोहदाए करबला के वाक़यात को लिखा गया है। ये किताब 1850 में शाया हुई। नादिर ने इसे वाजिद अली शाह के नाम मुअन्वन किया। पीर तौसीफ़े ज़रात साल तालीफ 1849 और 1849 को ही ये शाया हुई। मौसम, आबो हवा और माहौल के मुताबिक काश्तकारी और पैदावार के तरीके इसमें बताए गए हैं। फिर नज़्म नादिर 1850 से 1851 इसका साल तालीफ बनता है। कसीदों, मरसी और सलामों को इसमें मुरतब किया गया है। दीवान नादिर, इसका साल तालीफ 1851 है। ये नादिर के 4 दवावीन का इंतखाब है, जिसे अकरम अली आजिज़ ने मुंतखब किया। ये इसलिए कि 4 दवावीन की इशात बड़ी मुश्किल थी, तो अकरम अली आजिज़ ने इसका इंतखाब 1856 में दीवान नादिर के नाम से शाया किया। हतमतुल मनाकिब, इसका साल तालीफ 1853 या 1854 है। 40 बंद पर यह मुश्तमिल है और हर बंद के बाद नसर में इसकी शरह भी है। 1856 में ये शाया हुई। फिर तलखी से मौला 1863 ईस्वी इसका साल तालीफ है। उर्दू ज़बान के कवायद, उसूल तस्कीर व तानीस, उरूज़ व काफ़िया पर इसमें बहस की गई है। पहली बार 1863 में शाया हुई। राज़े नादरिया, ये 47 कसाइद पर मुश्तमिल एक मजमुआ है। दीवाने गरीब नादिर की तज़मीनों का मजमुआ है। 551 शोरा और असातिज़ा की गज़लों को बसूरत मुहम्मस पेश किया गया है और साथ में कवाइफ भी दर्ज किया है। मसूद हुसैन रिज़वी ने दीवाने गरीब को तस्करे की सूरत देकर तस्करे नादिर के नाम से 1957 ईस्वी में शाया किया। शुक्रिस्तानी नादिर 1870 में ये तसनीफ़ हुआ, गज़लों का मजमुआ है और 1872 ईस्वी में फतेहगढ़ से शाया हुआ। दीवाने सरापा गज़लों का तीसरा और आखिरी मजमुआ है। 1877 ईस्वी में ये शाया हुआ। इसे नादिर ने मीर मोहसिन अली मोहसिन लखनवी के सरापे सुखन की तरह अज़ाए जिस्मानी के ताल्लुक़ से तरतीब दिया है। इस एतबार से ये अपनी नौइयत का पहला दीवान है। तो ये है नादिर की तसनीफ़, उनका मुख्तसर तारफ़। इसके बाद हम जिक्र करेंगे मिर्ज़ा ख़ातिम अली बेग महर। ये वही मिर्ज़ा ख़ातिम अली बेग महर है जिसके नाम मिर्ज़ा गालिब ने मुतअद्दिद खतूत लिखे हैं। महर 1815 में पैदा हुए, 1889 में वफ़ात हुई। नासिख के शागिर्द थे। खुर्शीद अली तरीही नाम था और वालिद का नाम मिर्ज़ा फ़ैज़ अली बेग था। मिर्ज़ा फ़ैज़ अली बेग ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से अलीगढ़ के तहसीलदार थे। हातिम की नौउम्री में ही इनके वालिद का इंतकाल हुआ। 18 साल की उम्र में शादी हुई। 1840 ईस्वी में ओहदे मनसफ़ी पर फाइज हुए। 1848 या 47 में डिप्लोमा हासिल किया और 1857 ईस्वी में बगावत के ज़माने में 7 अंग्रेज़ों को पनाह दी और उनको बाहिफाजत आगरा पहुँचाया, जिसके सिले में मलके विक्टोरिया की सरकार से इनको इनाम मिला। 1870 में अपना दीवान अलमास दरख्शां के नाम से मुरतब किया। 1859 में इसको शाया किया, जो कि अब मौजूद नहीं है। तवाइफ़ों से भी इनका ताल्लुक़ था। महर के कलाम में हिकायत मंजूम के नाम से एक मसनवी है जिसमें किसी मुग़ल जान का जिक्र है। इसी तरह हतूत गालिब से पता चलता है कि 1859 ईस्वी में इनकी एक और महबूबा बी छन्ना का इंतकाल हुआ था, जिसका इज़हार महर ने खत बनामे गालिब में किया है। तसनीफ़ के देखें, अलमास दरख्शां ये इनका दीवान है, 1870 ईस्वी में लिखा। फिर दाग़े निगार के नाम से मसनवी है जो कि एक सच्चे वाक़े पर मबनी है। दाग़े दिल महर निगार ये एक वसूहत है।
پھر شعائے مہر مثنوی ہے 1858 میں شائع ہوئی، اس میں نگارین بیگم زوجہ مسعود سوداگر پر سلطان محمود کے عاشق ہونے کا واقعہ ہے۔ پھر پارہ عروس اردو میں فن عروس کا ایک مختصر رسالہ ہے۔ اس کے بعد بیان بخشائش، ایاغ فرنگستان۔ ایاغ فرنگستان انگریزوں کی عملداری سے لے کر اپنے زمانے تک کے اہم واقعات کی تاریخیں جو ہے وہ مصنف نے لکھی ہے۔ اس کے علاوہ رسالے بنیات اور ہمدم آخرت کا ذکر خطوط غالب میں آیا ہے، لیکن یہ موجود نہیں ہے۔ مہر نے سید ابراہیم کے رسالے واقعات کربلا فارسی کا اردو میں ترجمہ بھی کیا ہے۔ اس کے بعد میر کلو عرش، یہ میر تقی میر کے بیٹے تھے۔ میر نے 2 شادیاں کی تھی۔ پہلی بیوی سے میر فیض علی پیدا ہوئے اور دوسری سے میر حسن عسکری عرف میر کلو عرش پیدا ہوئے۔ پہلے زار تخلص کرتے تھے، بعد میں عرش تخلص اختیار کیا۔ ناسخ کے شاگرد تھے، لیکن عرش نے انکار کیا ہے، بلکہ میر کلو کے مطابق انہوں نے اپنے والد سے قصب فیض کیا ہے، اپنے والد سے اصلاح لی ہے، ناسخ سے نہیں۔ اس کے بعد عبدالغفور خان نساخ کا خاندان شاہجہاں کے زمانے میں قضاء کے عہدے پر فائز ہو کر فتح آباد ضلع فرید پور آیا، پھر یہی کا ہو رہا۔ پشت بعد اس خاندان کے افراد تلاش معاش میں بنگال گئے۔ نساخ کے والد فقیر محمد بھی کلکتہ آئے اور صدر دیوانی میں وکالت کرنے لگے۔ یہ صاحب علم انسان تھے۔ جامع تواریخ اور منتخب النجوم ان کی تصنیف ہے۔ نساخ 1834 میں پیدا ہوئے، 1889 میں وفات پائی۔ پہلے مہجور تخلص کرتے تھے، پھر نساء تخلص اختیار کیا۔ پہلے رشید النبی وحشت سے اصلاح لی، پھر حافظ زیغم صاحب رامپوری سے وابستہ ہوئے۔ 1864 عیسوی مرزا ہمایون بخت کی بیٹی اور شاہ عالم بادشاہ کی پوتی سے شادی کی۔ نساء پہلے شخص تھے جس نے انیس و دبیر کے کلام پر اعتراض کیا، جس سے ایک طوفان کھڑا ہوا۔ ان کی تصنیف کو اگر دیکھیں تو دفتر بے مثال پہلا اردو دیوان ہے، 1863 میں شائع ہوا۔ اشعار نساء دوسرا دیوان ہے، 1874 عیسوی میں شائع ہوا۔ ارمغان تیسرا دیوان ہے اور اس کی اشاعت 1877 میں ہوئی۔ ارمغانی چوتھا اور آخری دیوان ہے، 1886 میں شائع ہوا۔ اس کے بعد چشمہ فیض فرید الدین عطار کی تصنیف پند نامہ کا اردو ترجمہ ہے، جسے نساء نے اپنے بھتیجوں کی تربیت کے لیے لکھا۔ 1863 میں اس تصنیف کو دفتر بے مثال کے ساتھ شائع کیا۔ پھر شاہد عشرت، یہ سراپا تماشا کا تاریخی نام ہے۔ اس میں محبوب کا سراپا بیان کیا گیا ہے، مثنوی کی خیت میں ہے اور 1874 میں شائع ہوئی۔ مرغوب دل فارسی رباعیات کا مجموعہ ہے، 1874 میں شائع ہوا۔ گنج تواریخ قطعات تاریخ کا مجموعہ ہے، سال تالیف 1873 اور سال اشاعت 1875 ہے۔ اس میں تاریخ فارسی میں بھی ہے اور اردو میں بھی۔ کنز الایمان، یہ بھی قطعات تاریخ کا مجموعہ ہے، گنج تواریخ کا ضمیمہ ہے، سال اشاعت معلوم نہیں۔ اس کے بعد مصر معمہ، اس میں 29 معمے ہیں اور سال اشاعت 1885 ہے۔ ترانہ خامہ 151 اردو رباعیات کا مجموعہ ہے، 1885 میں تالیف اور طبع ہوا۔ پھر کرۂ ذلیل مومن خان مومن کی رباعیات کا رد لکھا ہے، جس میں انہوں نے اپنے وہابی عقائد کا اظہار کیا ہے اور 1886 میں تصنیف ہوا۔ اس کے بعد باغ فکر معروف با قطعات نساء، باغ فکر اس کا تاریخی نام ہے، سال تالیف 1886 اور سال اشاعت 1887 ہے۔ اس کے بعد نصاب اردو زبان، یہ نصاب کلکتہ یونیورسٹی کے LAK کے امتحان کے لیے مرتب کیا، جو 1863 میں شائع ہوا۔ اس میں قصائد اور غزلیات کا انتخاب ہے۔ یہی کتاب 1864 میں منتخبات دواوین شورائے ہند کے نام سے کپتان ناسولیس کے دیباچے کے ساتھ شائع ہوا۔ پھر کند فارسی، کابل ایران اور ہندوستان کے فارسی گو شعراء بزرگان دین اور صوفیاء کرام کا فارسی کلام کا انتخاب ہے۔ اس کے بعد زبان ریختہ، رسالہ ور تحقیق زبان اردو معلی، اس کا تاریخی نام ہے، 1874 میں شائع ہوا اور 1890 میں وہیں سے دوبارہ شائع ہوا۔ سوانح عمری نساء خود نوشت ہے، سال ترتیب 1886 اور کتاب کا نام سوانح عمری نساء درج ہے، جبکہ اس کتاب کے مرتب ڈاکٹر عبدالسبحان نے اس کا نام خود نوشت سوانح حیات نساء لکھا ہے، جو 1886 میں شائع ہوا۔ نساء نے 3 تذکرے بھی لکھے ہیں۔ سخن شعراء اردو گو شعراء کا ہے، اردو زبان میں لکھا ہے۔ 2485 شعراء اور شاعرات کا ترجمہ اور نمونۂ کلام اس میں موجود ہے، 1874 میں شائع ہوا۔ قطع منتخب، اس تذکرے کا نام دوسرا تذکرہ قطع منتخب، اس تذکرے کا تاریخی نام ہے، 1874 میں شائع ہوا۔ قطع گو شعراء کا ترجمہ بھی اس میں ہے اور منتخب قطعات بھی، جن کی مجموعی تعداد 559 ہے۔ شعراء کی تعداد 118 ہے۔ اس کے بعد تذکرہ المعاصرین، یہ ان کی آخری تصنیف ہے، یہ چھپ رہی تھی کہ نساء کی وفات ہوئی اور یہ ادھورا رہ گیا۔ اس میں 236 فارسی گو شعراء کا فارسی زبان میں ذکر کیا گیا ہے۔
ایک تصنیف انتخاب نقص کے نام سے 1878 میں شائع کی، جس میں میرزا دبیر وانیس کے کلام پر فن و زبان کے نقطہ نظر سے اعتراضات کیے۔ اس سے ادبی دنیا میں کافی شور مچا۔ تو یہ ہے نساخ کی تصنیف۔ آج ہم نے بات کی کلب حسین خان نادر کے بارے میں، حاتم علی بیگ مہر کے بارے میں، میر کلو اش اور عبدالغفور خان نثار۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ انشاءاللہ آگے ہم لکھنؤ کے دیگر شعراء کا بھی ذکر کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔